बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो नाजरीन, आइए हम अपने मेहमान की तरफ बढ़ते हैं। हमारे साथ स्टूडियो के अंदर मौजूद है नगमा नूर विद नूर के प्लेटफॉर्म से मेरे चाचू जान किबला अजीम मुफक्कर इस्लाम, अजीम मजहबी स्कॉलर हज़रत अल्लामा मौलाना डॉक्टर पीर सैयद गुलाम मुस्तफ़ा शाह साहब गर्देजी चुराही खलीफा मजाज आस्ताना आलिया चुरा शरीफ, आप हमारे साथ मौजूद हैं। अगर मैं आपका तारुफ करवाता चलूँ तो नाजरीन, अगर हम अपना रुख करें मदारिस की तरफ, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस कदर दीन की खिदमत आपसे ली, इस कदर की खिदमत आपसे ली कि अगर तुलबा के मदरसे की तरफ हम मुँह करें तो जामिया मस्जिद अल कौसर में जामिया हुसैनिया कबीरुल उलूम के नाम से तुलबा का मदरसा कायम है और शाह साहब के ज़ेर साया दीन के बेशुमार तुलबा वहाँ से दीन की तालीम हासिल कर रहे हैं। और उसके साथ साथ जामिया मस्जिद गौसिया शाह साहब वाली जो मस्जिद है, उसके अंदर भी जामिया हुसैनिया कबीरुल उलूम बराज नंबर 2 के नाम से ये इदारा कायम है और यहाँ पर भी तुलबा शाह साहब के ज़ेर साया दीन की तालीम हासिल कर रहे हैं। तकरीबन 200 प्लस स्टूडेंट्स जो हैं दीन की तालीम आपके ज़ेर साया हासिल कर रहे हैं। और नाजरीन, सिर्फ बच्चों के लिए नहीं, तुलबा के लिए नहीं, अगर रुख करें लड़कियों की तरफ, तालबात की तरफ, तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपसे उनकी खिदमत भी ली कि तुलबा के साथ साथ तालिबात के लिए भी अल्लाह तबारक व तआला ने शाह साहब से ऐसी खिदमत ली कि आपने लड़कियों के लिए भी जामिया एक कायम फरमाया और एक और जामे की वहाँ पर संगे बुनियाद रख दी गई। अब वो भी अपनी तामीरी मराहल में आगे बढ़ चुका है और इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला उसको भी अपने मराहिल से गुजार के एक अजीम वहाँ पर इमारत कायम होगी और वहाँ पर काला काला रसूलुल्लाह की सदाएं बुलंद होगी। जामिया लिल बनात उम्मुल मुस्तफ़ा के नाम से प्यारी दुख्तराने इस्लाम जो हैं वहाँ पर जाके दीन की तालीम हासिल करेंगी। और अगर मैं एक और तारुफ करवाता चलूँ, इस कदर अजीम हस्ती को आज हमने अपने साथ बुलाया है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हर शोबे में आपसे इतनी खिदमत ली। अगर हम एक और तरफ मुँह करें तो नाजरीन, अभी रबीउल अव्वल गुजरा महीना और आगे फिर रबीउल अव्वल का महीना आ रहा है। इस पाक बबरकत महीने में शाह साहब ने, मेरे चाचू जान किबला, आपने इस कदर एक अच्छे काम की शुरुआत की है कि 12 रबीउल अव्वल वाले दिन प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी में शाह साहब किबला आप जो हैं मुस्तहिक बच्चियों की शादियों का मामला करते हैं। इस कदर ये अच्छा मामला है कि जिन लोगों के पास वसाइल नहीं हैं, जो लोग ये मामलात नहीं कर सकते, परेशान हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने आपको उनके लिए मददगार बना के भेजा। और उन सब लोगों के लिए जब आप ये अमल करते हैं, सिर्फ एक घर में खुशियाँ नहीं आती बल्कि कई घरों में खुशियाँ आती हैं। और अगर मैं ये बताता चलूँ कि कितनी बच्चियों की शादी की हैं, तो बेशुमार बच्चियों की शादियाँ जो अब तक हो चुकी हैं शाह साहब के ज़ेर साया। और इंशाअल्लाह आप तमामी अहबाब की दुआओं के साथ आने वाले 12 रबीउल अव्वल के दिन, रबीउल अव्वल के महीने में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी में शाह साहब के ज़ेर साया मज़ीद बच्चियों की शादियाँ करवाई जाएंगी इंशाअल्लाह ताला अल अज़ीज़। तो आइए हम बढ़ते हैं इस अजीम हस्ती की तरफ, और ये वो हस्ती है मकबूल अरबोजम है। अभी रिसेंटली आप तमामी अहबाब ने देखा होगा, सोशल मीडिया पे भी आपका काफ़ी नाम है कि किबला शाह साहब, मेरे चाचू जान सैयद गुलाम मुस्तफ़ा शाह साहब गर्देजी, आप रिसेंटली तुर्की, जापान और दीगर ममालिक से तबलीगी दौरे से वापस आए हैं। दीगर ममालिक में भी आप जाया करते हैं, तो हम शाह साहब के नहायत मशकूर हैं कि अपनी इस कदर मसरूफियात, इस कदर मामलात में से टाइम निकाल कर आपने हमें थोड़ा सा टाइम दिया, तो हम आपके नहायत मशकूर हैं। बिला तखीर हम शाह साहब की तरफ बढ़ते हैं कि अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। किबला चाचू जान, आपके हम नहायत मशकूर हैं कि आप हमारी इस बज़म के अंदर आए, नगमा नूर विद नूर के प्लेटफॉर्म से रमज़ान ट्रांसमिशन के अंदर। हम ये चाहते हैं कि आप इस पाक बबरकत दिन के सदक़े प्यारी उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा, आपके हवाले से हमारे नाज़रीन को कुछ आप इरशाद फरमा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बेटे मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने बड़ा अच्छा काम शुरू किया है, और मेरी ये दुआ है कि अल्लाह, मेरे बेटे हो आप, तो अल्लाह पाक आपको मज़ीद इज़्ज़तें, बरकतें, खूबसूरतियाँ और तवानाई के साथ दीन मतीन की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन। क्योंकि मुझे ये कहने में कोई यार नहीं है कि ये सारा फैज़ान मेरे अब्बा जी हुजूर का है। बेशक। और अल्लाह का करोड़ शुक्र है कि मैं अपनी गुफ्तगू शुरू करने से पहले छोटा सा तहदीस नेमत के तौर पर ये भी नाजरीन को बताना चाहता हूँ
کہ میرے والد کریم کے الحمدللہ 3 پوتے 3 مختلف مساجد میں صلاۃ التراویح میں قرآن مجید سنانے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اور اللہ. ہمارے جامعہ سے تقریباً 13 مقامات پر بچے جو ہیں وہ صلاۃ التراویح میں قرآن مجید سنا رہے ہیں. سبحان اللہ ماشاء اللہ. اور بات صرف یہ ہے کہ ہم الحمدللہ کوانٹٹی کے ساتھ کوالٹی آف ورک پر یقین رکھتے ہیں. جی جی. ہم صرف کوانٹٹی پروڈیوس نہیں کر رہے، ہم کوالٹی بھی پروڈیوس کر رہے ہیں. جی جی بے شک. تو اس حوالے سے بڑے بڑے مدارس ہیں جن کے بڑے بڑے نام ہیں اور بڑا ان کے پاس انتظام و انصرام ہے، ان کی مساجد میں بھی ہمارے طلباء جو ہیں وہ جا کر قرآن مجید سنا رہے ہیں. سبحان اللہ ماشاء یہ اللہ. ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. الحمدللہ. اور ہمارے جامعہ میں سے اس وقت تک بچہ کوئی بھی اس کی دستار بندی نہیں کی جاتی جب تک وہ صلاۃ التراویح میں قرآن مجید سنا نہیں لیتا. سبحان اللہ. یہ ماشاء ہمارا اللہ. یہ اعزاز ہے، اللہ کا شکر ہے ہم یہ کام کرتے ہیں. آج کیونکہ ام المومنین حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ فقیہہ محدثہ محققہ جنتی نوجوانوں کی نانی اماں ہماری سبحان اماں اللہ. جان حضرت سبحان سیدہ خدیجۃ الکبریٰ کا یوم وصال ہے. بے شک. تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی کیا بات کی جائے جو محسنہ دین اسلام ہے، سبحان اللہ. بلکہ ملت اسلامیہ کی عظیم محسنہ ہے، سبحان اللہ. جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی زوجہ ہیں، ہماری والدہ ہیں. میرے آقا کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک جگہ پر جلوہ افروز تھے. آپ نے 4 لائنیں زمین پر لگائیں. اللہ اکبر. 4 لائنیں زمین پر لگائیں تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے یہ 4 لائنیں زمین پر کیوں لگائی؟ تو حضور نے ارشاد فرمایا میں نے 4 لائنیں زمین پر اس لیے لگائی ہیں کہ کائنات میں 4 خواتین کائنات میں سب سے افضل ہیں. سبحان اللہ سبحان ان میں اللہ. سے حضور ماشاء نبی اللہ. کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے حضرت مریم بنت عمران، سبحان اللہ. حضرت خدیجۃ الکبریٰ، حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا اور جناب حضرت آسیہ سلام اللہ علیہا. سبحان اللہ. یہ ہر ایک کی ذات ایک موضوع ہے، بلکہ ہماری زندگیاں ختم ہو سکتی ہیں اور ان کے فیوز و برکات بھی ختم نہیں ہوتے، ان کی سیرت اور کردار بھی ختم نہیں ہوتا. بے شک. میرے اور آپ کے آقا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 25 سال کی عمر میں سیدہ پاک سے نکاح فرمایا. سبحان اللہ. آپ کی پہلے بھی 2 شادیاں تھیں اور دونوں میں آپ بیوہ ہوئیں. ان میں سے آپ کے 2 صاحبزادے اور 1 صاحبزادی ہے، جو ایک تو اسلام کی اعلان نبوت سے پہلے ہی آپ کا انتقال ہوا اور 1 صاحبزادی اور 1 صاحبزادے آپ کے دار اسلام میں داخل ہوئے. سبحان اللہ. یہ حضرت سیدہ خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا حضور کے ساتھ نسب سلسلہ نسب 4 واسطوں سے سبحان حضرت قصی کے ساتھ جا کر دونوں خاندان مل جاتے ہیں. سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. حضرت قصی کے ساتھ جا کر حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے والد اور میرے اور آپ کے آقا امام الانبیاء کے والد محترم کا سلسلہ نسب وہاں پر جا کر 4 واسطوں سے مل جاتا ہے. سبحان اللہ سبحان تو اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے بارے میں پشین گوئیاں کرنے والے تو بڑے احباب تھے، لیکن حضرت سیدہ طیبہ کے بارے میں پشین گوئیاں بھی بڑے لوگوں نے کی. سبحان اللہ. عورتوں کا میلہ مکہ شریف میں لگا کرتا تھا، تو وہاں پر ایک راہب نے جب حضرت خدیجہ کے پردے کو دیکھا تو نے کہا یہ خاتون وہ ہیں جو آخر الزماں پیغمبر کی بیوی بنی. سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ وہ ہستی ہیں جو کفر کا زمانہ پانے کے باوجود آپ طاہرہ اور مطہرہ کے لقب سے مشہور تھی، سبحان پردہ دار اللہ. بھی تھی. جہاں پر بے حیائی بے غیرتی کا عروج تھا، اس دور کے اندر اس ماحول کے اندر طاہرہ اور مطہرہ کے نام سے آپ مشہور تھی کہ آپ سبحان اللہ. پاکیزہ بھی ہیں اور پاک بھی ہیں. اللہ اکبر. سبحان. بات یہ ہے کہ وہ ہستی کتنی پاک ہوگی
جس نے خاتون جنت کو جنم دیا ہے. سبحان اللہ، جس ماشاء نے اللہ، خاتون جنت کو جنم دیا ہے وہ کتنی پاک ہستی ہوگی. سبحان اللہ، بات صرف اتنی سی ہے کہ ہم تو ان کی کوئی شان بیان کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ ہمارے پاس کوئی ایسے الفاظ نہیں ہیں کہ ہم ان کی کما کو کوئی بات کر سکے.